बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। इससे पिछली वीडियो में मैंने आपसे इस बात पर डिस्कशन की कि हमारी खादों का जो ज़िया हो रहा है, खादें जो ज़ाया जा रही हैं, जिस मिक़दार में हम खादें दे रहे हैं उससे हम उस हिसाब से आउटपुट नहीं ले पा रहे। और दूसरी बात कि अच्छी ज़मीनों के अंदर हवा की मिक़दार, पानी की मिक़दार, नामियाती मादा और मुफीद खुर्दबीनी अजसाम की मिक़दार कितनी होनी चाहिए, मगर मुख्तलिफ़ मसाइल की वजह से हमारी ज़मीनों की साख्त ख़राब हो चुकी और जो खादें और ख़ुराक हम फसलों की अच्छी पैदावार लेने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं वो क्यों नहीं वो आउटपुट दे रही जिस कदर उन्हें वो आउटपुट देना चाहिए। तो जी दोस्तों, इन तमाम मसाइल का हल बायो ट्रेडर्स बायोलॉजिक एजी का, फोर ब्रदर्स का एक जदीद रिसर्च बेस्ड प्रोडक्ट शेरू है। शेरू एक ऐसा प्रोडक्ट है क्योंकि फोर ब्रदर्स एक बहुत एक्सपीरियंस्ड इदारा है जो कि तहकीक की बुनियाद पर ज़िम्मेदार दोस्तों की ज़रूरत के मुताबिक कोई भी टेक्नोलॉजी लेकर आते हैं। तो इनकी ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इस हवाले से बहुत ज़्यादा अहम है क्योंकि हम ज़राअत के शोबे में जिस कदर पेस्टिसाइड्स इस्तेमाल कर रहे हैं उसके मुकाबले में कई गुना ज़्यादा खादें या ख़ुराक के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और खादें और ख़ुराक का जो ज़िया है, जो ज़ाया होना है, वो बहुत ज़्यादा है और हमारी पैदावार की क्वालिटी और हमारी पैदावार की मिक़दार में बहुत ज़्यादा कमी पैदा हो रही है। अब शेरू एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि हमारी जो मेजर क्रॉप्स हैं उनके अंदर अगर हम पहले 40 दिन के अंदर अंदर बिजाई से लेकर फर्स्ट 40 डेज़ के अंदर अंदर ये अगर हम अपने खेतों में अप्लाई कर देते हैं, ख्वाह वो शुरू के अंदर डीएपी के साथ कोट करके या रकबे की तैयारी के वक्त जब डीएपी डाली जाती है तो उसके साथ मिक्स करके, या पहले पानी के साथ जब यूरिया लगाया जाता है पहले और दूसरे यूरिया के साथ हम इसे ड्रम के अंदर भी फ्लड कर सकते हैं। शेरू एक 10 केजी के अंदर 10 किलोग्राम के अंदर एक बैग है और ये कंप्लीट पैकेज है जिसके अंदर 8 चीज़ें मौजूद हैं और ये वो तमाम 8 चीज़ें हैं जिसे कि पौधे थोड़ी या ज़्यादा मिक़दार में अपने दौरान ज़िंदगी के लिए फ़र्स्ट 40 डेज़ के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और ये पहले 40 दिन के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल मुरक्कब है। इसके अंदर जो 8 चीज़ें हैं उनमें सबसे पहली चीज़ सल्फ़र है। सल्फ़र की मिक़दार शेरू के अंदर 3 किलोग्राम है और इसके अंदर जो प्रोसेस्ड सल्फ़र मौजूद है उसका काम ज़मीन के अंदर जरासीमों को मैनेज करना, जरासीमी बीमारियों में कमी करना, ज़मीन का पीएच लेवल कम करना, ऑर्गेनिक सल्फ्यूरिक एसिड पैदा करना और ज़मीन के मसामों को खोलना, इसके अलावा नाइट्रोजन के लॉसेस को मिनिमाइज़ करना। ये तमाम काम सल्फ़र के हैं और क्योंकि बायो ट्रेडर्स एक रिसर्च बेस्ड इदारा है और हम ये जानते हैं कि हमारी ज़मीनों में नाइट्रोजन का बहुत ज़्यादा ज़िया हो रहा है, जरासीमी बीमारियों में इजाफ़ा हो रहा है, ज़मीनों के मसाम बंद हो चुके हैं, ज़मीनों की पीएच बढ़ चुकी है, तो उसके लिए इस शेरू के अंदर हमने 3 किलोग्राम की मिक़दार में सल्फ़र को ऐड किया है। दूसरी जो इसमें बहुत अहम चीज़ है वो पोटाशियम ह्यूमेट है। पोटाशियम ह्यूमेट भी 3 किलोग्राम की सूरत में मौजूद है और पोटाशियम ह्यूमेट की एक बहुत ही बड़ी खूबी कि पोटाशियम ह्यूमेट का एक ज़र्रा पानी के 40,000 मॉलिक्यूल्स को होल्ड करने, उसको अपने साथ कायम रखने के लिए इस्तेमाल होता है। सिर्फ एक ज़र्रा पानी के 40,000 मॉलिक्यूल्स को होल्ड करने की कैपेसिटी रखता है जिसकी वजह से ज़मीन में वत्तर ज़्यादा देर तक कायम रहता है और नंबर ऑफ़ इरीगेशंस कम लगते हैं। जिस फसल में शेरू इस्तेमाल नहीं करते बिलफ़र्ज़ उसमें 8 इरीगेशंस हो रही हैं, तो जिस रकबे में हमने शेरू इस्तेमाल किया तो उस रकबे में 2 इरीगेशंस कम इस्तेमाल करनी पड़ेंगी क्योंकि ये वत्तर को ज़्यादा देर तक होल्ड करता है, रकबों के अंदर ज़्यादा देर तक वत्तर को कायम रखता है। इसके अलावा आजकल जैसे कि बारिशी मौसम शुरू हो चुका है, सावन भादो, सावन का महीना शुरू हो चुका, बारिशों का आगाज़ हो चुका
اور ان طوفانی بارشوں میں اس وقت ہمارے پاس موجود فصلیں کپاس اور مکئی کی کاشت ہو رہی ہے، اس کے علاوہ دھان کی فصل بھی موجود ہے۔ تو ان فصلوں میں دھان کے علاوہ کپاس اور مکئی کے اندر اگر پانی 2 سے 3 دن کھڑا رہ جائے تو وہ فصل ہماری آلموسٹ ختم ہو جاتی ہے۔ تو اگر ایسے رقبے جہاں پر جو نشیبی علاقے ہیں، جو نیچے یا گہرے ایکڑز ہیں، جہاں پر پانی کی نکاسی بہتر نہیں ہے، جہاں پر پانی رکتا ہے، ٹھہرتا ہے، یا ان بارشوں کی وجہ سے پانی کے ٹھہرنے کا خدشہ ہے یا پانی ٹھہر چکا ہے، تو وہاں پر 1 سے 2 بیگ اگر شیرو استعمال کر لیں تو وہاں انشاءاللہ تعالیٰ 24 سے 36 گھنٹوں کے اندر وہ پانی جذب ہو جائے گا اور ہماری فصل ختم ہونے سے محفوظ ہو جائے گی، ہماری فصل ٹرمینیٹ نہیں ہوگی۔ اور تیسری اہم چیز اس کے اندر، شیرو کے اندر سی ویڈز ہیں، اس کے اندر ایک سمندری جڑی بوٹی جس کا کہ ایکسٹریکٹ 3 kg کی مقدار میں موجود ہے، اور اس کا کام ٹیوبولوں کے پانی کے ذریعے جو سوڈیم اور کلورائڈ نمکیات آ رہے ہیں جو کہ ہماری زمینوں میں بنجر پن کا اضافہ کر رہے ہیں، کراٹھے پن کا اضافہ کر رہے ہیں، ہماری ان پانیوں سے، ٹیوبولوں کے پانیوں سے نمکیات کا اخراج کرنا اور ہماری زمینوں سے کلراٹھے پن کو دور کرنا اس کا سب سے بڑا فنکشن ہے۔ اور یہ سی ویڈز 3 kg کی مقدار میں شیرو کے اندر موجود ہیں۔ تو یہ 3 بڑی چیزیں، مطلب 3 کلو پروسیس سلفر، 3 کلو پوٹاشیم ہیومیٹ، 3 کلو سی ویڈز، 9 کلو کی مقدار میں یہ 3 چیزیں موجود ہیں، جبکہ 5 چیزیں موجود ہیں جو کہ گو کہ تھوڑی مقدار میں موجود ہیں لیکن فصلوں میں ان کی اہمیت اسی طرح ہی ہے جس طرح کہ فاسفورس، نائٹروجن یا پوٹاش کی ہے۔ اس کے اندر 300 گرام امائنو ایسڈز موجود ہیں جو کہ فصلوں کو موسمیاتی تبدیلیوں، خوراکی کمی بیشی اور مختلف دباؤ سے نکالنے کے لیے بہت اہم مرکب ہے، خوراکی جزو ہے۔ یہ پودوں میں قوت مدافعت پیدا کرتا ہے، بیماریوں کے خلاف لڑنے کے لیے، خوراک کی کمی بیشی کے مسائل کو ہینڈل کرنے کے لیے، یا موسمیاتی تبدیلیوں سے بچنے کے لیے جو قوت مدافعت پیدا ہوتی ہے اس کے لیے امائنو ایسڈز بہت اہم چیز ہے۔ شیرو کے اندر 300 گرام کی مقدار میں امائنو ایسڈ بھی موجود ہیں، جبکہ دوسری چیز 300 گرام کی مقدار میں NPK موجود ہے۔ تیسری چیز جو کہ چھوٹی مقدار لیکن بہت اہم، چلیٹڈ زنک، EDTA چلیٹڈ ایتھائلین ڈائی امائنو ٹیٹرا ایسیٹک ایسڈ سے چلیٹڈ 150 گرام زنک بھی موجود ہے جو کہ پودوں میں ذاتی تالیف کے عمل کو تیز کرنے کے لیے انتہائی اہم ہے اور بہت ضروری ایلیمنٹ ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ ہماری زمینوں میں 96% تک زنک کی کمی ہے، تو اس کو پورا کرنے کے لیے شیرو کے اندر 150 گرام کے اندر EDTA چلیٹڈ زنک بھی موجود ہے۔ چوتھا ایلیمنٹ فلوک ایسڈ ہے جو کہ 150 گرام کی مقدار میں موجود ہے۔ یہ پودوں میں خوراک بنانے کے عمل کو تیز کرنا اور روٹ زون کو ڈیولپ کرنا، فیڈنگ روٹس میں اضافہ کرنا، اور اس کے علاوہ 100 گرام کی مقدار میں روٹ پروموٹرز جن کا کام بھی جڑوں کی لمبائی میں، جڑوں کی تعداد میں، خوراکی نالیوں میں اضافہ کرنا ہے تاکہ پودا زمین کے اندر سے خوراک کو بہتر انداز سے اٹھا سکے اور استعمال کر سکے۔ میں آخر میں یہ 8 چیزوں کے نام اور مقدار کو دہرانا چاہوں گا کہ شیرو کے اندر 3 کلو گرام پروسیس سلفر، یوریا کے لاسز کو روکنے کے لیے، زمینی جراثیمی بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے، زمین کے کا بخار pH کم کرنے کے لیے، مساموں کو کھولنے کے لیے انتہائی اہم۔ 3 کلو گرام سی ویڈز، سمندری جڑی بوٹیوں کا عرق جو کہ زمینوں سے کے اندر سے کلراٹھے پن کو دور کرنے کے لیے، ٹیوبولوں کے پانی سے سوڈیم اور کلورائڈز کے سالٹس کو نکالنے کے لیے، پانی کو قابل استعمال بنانے کے لیے 3 kg کی مقدار میں موجود ہے۔ تیسری چیز پوٹاشیم ہیومیٹ 3 کلو۔ چوتھی چیز 300 گرام امائنو ایسڈز، 300 گرام NPK، 150 گرام چلیٹڈ زنک، 150 گرام فلوک ایسڈ اور 100 گرام روٹ پروموٹرز موجود ہیں۔ اگر ہم یہ رقبے کی زمین کی تیاری کے وقت یا DAP کے ساتھ کوٹ کر کے زمین کی تیاری کے وقت بھی استعمال کر سکتے ہیں، یا جب ہم فصل کو DAP کھاد بعض دفعہ فصل منتقل کرنے کے بعد، کاشت کرنے کے بعد DAP کھاد کو ہم براڈ کاسٹ میتھڈ یعنی کہ چھٹے کے ذریعے بھی دیتے ہیں، تو اس DAP کے ساتھ بھی ہم شیرو کو 1 بیگ کو دے سکتے ہیں، یا جب ہم پہلا یوریا ڈرم کے ذریعے فلڈ کرتے ہیں، مطلب فرٹیگیٹ کرتے ہیں، تو اس ڈرم کے اندر 10 کلو گرام کی مقدار میں شیرو 1 بیگ مطلب ہم فلڈ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زمینوں کی ساخت بحال ہو، ہماری زمینوں کے اندر جو خوراک ڈالی جائے اس کا زیادہ تر حصہ پودے استعمال کریں،
पौधे इस्तेमाल करके तंदुरुस्त बेहतर तौर पर अपनी बढ़ोतरी कर सकें, बेहतर फूल फल गुडी सिटे ले सकें और एक क्वालिटी वाली भरपूर बम्पर क्रॉप अगर हम हासिल करना चाहते हैं तो शेरू 1 बैग फ़ी एकड़ के हिसाब से बिजाई से लेकर 20 से 25 दिन के अंदर अंदर छट्टे के ज़रिए या ड्रम के अंदर फ्लड के ज़रिए दे सकते हैं। अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासिर हो। आप तमाम दोस्तों को अल्लाह ताला रिज़्क़, उम्र और घरों में बरकत अता फ़रमाए। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।